नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाइयों और बहनों, आज की वीडियो ख़ास उन बहन भाइयों के लिए है जिन्हें माली मुश्किलात बहुत ज़्यादा रहती हैं, जो कर्ज़दार हैं, जिनके घरों में तंगी है। वो ये वीडियो लाजमी देखें, इंशाअल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। नमाज फ़जर के बाद सूरतुल कौसर का एक वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह अल्लाह पर यकीन रखते हुए आप ये वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह आपके तमाम माली मसाइल ऐसे हल होंगे कि आप ख़ुद भी हैरान रह जाएंगे। भाइयों और बहनों, फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद सूरतुल कौसर का ये वजीफ़ा कर लें। इंशाअल्लाह वहाँ से आपके घर में पैसा और रिज़्क़ आएगा कि आपने कभी गुमान भी नहीं किया होगा। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप बेशक आज़मा कर देख लीजिए। ऐसा मुजर्रब और गैबी वजीफ़ा आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में पेश करने लगा हूँ। खुसूसी मेरे वो भाई बहन जो तंगी का शिकार हैं, माली परेशानियों का शिकार हैं, जो लोग कर्ज़ की वजह से परेशान हैं और फौरी तौर पर चाहते हैं कि पैसों का गैबी तरीक़े से बंदोबस्त हो जाए। घर में बड़े बड़े मसले मसाइल हैं, महंगाई से परेशान हैं। आज दिल से ये मुजर्रब वजीफ़ा अपने भाइयों और बहनों को उनकी परेशानियों के हल के लिए बताने लगा हूँ। रिज़्क़ और दौलत का ये मुजर्रब वजीफ़ा है। जिस तरतीब से बताऊँ आपने उसी तरतीब से करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह की नज़र करम होगी। नाज़रीन मोहतरम, इस वजीफ़े को करने के लिए आपने सबसे पहले तो फ़जर की नमाज अदा करनी है और फिर आपने जाए नमाज पर बैठकर ही ये वजीफ़ा करना है। मर्द हज़रात अगर मस्जिद में नमाज अदा कर रहे हैं तो वो मस्जिद में बैठकर ये अमल कर सकते हैं, और ख़वातीन घर के अंदर फ़जर की नमाज अदा कर रही हैं तो वो घर के अंदर ये वजीफ़ा कर सकती हैं। किसी बहन भाई के पास फ़जर की नमाज अदा कर रहे हैं, अगर वहाँ आपका दिल चाहता है तो आप वहाँ पर भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। भाइयों और बहनों, ये इतना आसान लेकिन इतना मुजर्रब और इतना ताकतवर वजीफ़ा है कि ये वजीफ़ा करने के बाद आपको महीनों और दिनों इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, बल्कि चंद घंटों और चंद दिनों के अंदर अंदर आपके माली मसाइल हल होना शुरू होंगे और आपके दीगर मामलात में भी आसानी होगी। वजीफ़ा बताने से पहले मेरे भाइयों बहनों, आप लोग एक बात बड़ी तवज्जो से समझ लें कि आप लोगों की जो शिकायत है कि हम जब भी वजीफ़ा करते हैं, कोई भी तस्बीह करते हैं, वो वजीफ़ा और तस्बीह असर नहीं करती। आज मैं आपको बहुत ही ख़ास बात बताने लगा हूँ कि आपका वजीफ़ा असर क्यों नहीं करता। कुछ भाई बहन कहते हैं कि हम ना नमाज़ छोड़ते हैं, ना कोई वजीफ़ा ऐसा है जो हम पढ़ते ना हो, हर वक्त की नमाज के बाद वजीफ़ा पढ़ते हैं, सुबह भी वजीफ़ा, शाम भी वजीफ़ा। तो भाइयों और बहनों, आप लोगों की सबसे बड़ी गलती यही है, आप लोग एक दिन में एक से ज़्यादा वज़ाइफ हरगिज़ ना पढ़ें। भले आप नोट कर लें, एक दिन का कोई अमल है, एक दिन का कोई वजीफ़ा है, एक दिन का ही कोई वजीफ़ा हो। वजीफ़ों की बहुतात ना करें, एक वजीफ़ा करें पूरे सिद्क़े दिल से, खुलूस नीयत से और जल्दबाजी से पाक होकर अल्लाह पर कामिल यकीन रखते हुए, उस वजीफ़े को महसूस करते हुए वो वजीफ़ा करें। किसी एक हाजत के लिए बहुत सारे वजीफ़े एक साथ पढ़ लेना अक्लमंदी नहीं, बल्कि कोई एक वजीफ़ा ही सिद्क़े दिल से कीजिए और बाकी सारा वक्त अपने अल्लाह से गुफ्तगू कीजिए, अपने अल्लाह से दुआएं मांगिए, अपने अल्लाह से उस मसले के हल के लिए दुआ कीजिए। मिसाल के तौर पर आपका कोई रिज़्क़ का मसला है, क़र्ज़ का मसला है, तो इस क़र्ज़ के लिए आप लोग एक दिन में कोई अमल बताया गया है कि ये एक दिन का अमल है, तो पहले वो पूरा दिन वो अमल मुकम्मल करें और एक से ज़्यादा वज़ाइफ ना पढ़ें। फिर अगले दिन दूसरा वजीफ़ा पढ़ें, तीसरे दिन तीसरा वजीफ़ा पढ़ लें। तरतीब से वज़ाइफ पढ़ा करें और जिस तादाद में बताया जाए कोशिश किया करें उसी तादाद में पढ़ा करें। तो वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आपको आज के अमल की तरफ लेकर चलता हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि कमेंट बॉक्स में एक प्यारा और मुख्तसर सा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हदियतन तुहफ़तन ज़रूर लिख दीजिएगा, ताकि खैर व बरकत भी हो और दूसरों को भी तरग़ीब हो। तो मेरे भाइयों और बहनों, अमल क्या है? जैसा कि मैंने बताया कि फ़जर की नमाज सुकून से अदा कर लें, फिर इसके बाद जैसे ही सलाम फेर लें तो आप पहले ही बावज़ू होंगे। मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। और भाइयों और बहनों, दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, चाहे तो आसान और मुख्तसर सा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लीजिए या फिर सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लीजिए। लेकिन याद रखिए कि अगर आप नमाज वाला दुरूद यानी दुरूद इब्राहीमी पढ़ते हैं तो ये सबसे ज़्यादा बेहतर है, सबसे ज़्यादा अफजल दुरूद है और
ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی پسندیدہ ترین درود یہی درود ابراہیمی ہے۔ تو گزارش ہے ایک بار ثواب کی نیت سے درود پاک میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو بھائیوں اور بہنوں، درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے سب سے پہلے تو اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ یوں تو یہ وظیفہ خاص طور پر آپ کے دولت کے مسائل، مالی مسائل کے لیے ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو بھی حاجات ہوں، مثلاً کوئی روزگار کے لیے پڑھنا چاہتا ہو، کوئی گھریلو مسائل سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے پڑھنا چاہتا ہو، کوئی بے اولاد ہو، اولاد کے حصول کے لیے پڑھنا چاہتا ہو، کوئی من پسند شادی کے لیے پڑھنا چاہتا ہو، الغرض آپ کا جو بھی مقصد ہے، اپنے مالی مسئلے کے ساتھ آپ وہ بھی ذہن میں رکھتے ہوئے نیت کر سکتے ہیں۔ اور نیت کرتے ساتھ ہی آپ نے ایک بار تعوذ اور ایک بار تسمیہ پڑھنی ہے، یعنی آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور آپ نے اب اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے پہلے نمبر پر آپ نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا وظیفہ کرنا ہے۔ جب آپ لوگ ایک بار پہلا کلمہ پڑھ لیں تو پہلا کلمہ پڑھنے کے فوراً ہی بعد آپ نے سورۃ الکوثر کا وظیفہ کرنا ہے۔ بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے، بڑا ہی آزمودہ وظیفہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تو بھائیوں اور بہنوں، سورۃ الکوثر آپ ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 21 بار پڑھیں گے، اور 21 مرتبہ جب سورۃ الکوثر پڑھ لیں تو اب آپ کو ایک اسم بتاؤں گا کہ اس کے فوراً بعد آپ کو یہ اسم پڑھنا ہے، اور یہ اسم یا باسطو ہے جو کہ آپ کو صرف ایک مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں کو دوبارہ 21 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ لینی ہے۔ جب دوسری مرتبہ بھی 21 بار سورۃ الکوثر پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ لوگوں کو آخر میں سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے، اور سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم بھی آپ نے تسبیح کے دانوں پر یا ہاتھوں کی انگلیوں پر 21 مرتبہ گن کر پڑھنا ہے۔ آپ یہ اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے بعد آخر میں وہی درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد آپ کا یہ وظیفہ، یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ہاتھوں کو جس طرح دعا کے لیے اٹھاتے ہیں اس طرح اٹھا لیجئے، اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک ماریے، دم کر لیں، یعنی دونوں ہاتھوں پر پھونک مار کے اپنے چہرے پر پھیر لیں، اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کیجئے۔ جو آپ کی حاجتیں ہیں انشاءاللہ پوری ہوں گی۔ اللہ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر، ضد کر کے مانگیے، کیونکہ محترم ناظرین، دعا ایسی عظیم عبادت ہے کہ ہمارا اللہ ہمارے دل کی سرگوشی کو بھی سن لیتا ہے، عبادت کی تڑپ کو قبول فرماتا ہے۔ اس کے لیے الگ سے وقت نہیں نکالنا پڑتا، یہ عبادت آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کر سکتے ہیں۔ اس عبادت میں آپ اللہ سے براہ راست مخاطب ہیں، اور اللہ آپ سے بات کر رہا ہے، آپ کے سوالوں کا جواب دے رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، اور تمہارے رب نے فرمایا مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ بے شک وہ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں ان قریب ذلیل ہو کر جہنم میں جائیں گے۔ اور بھائیوں اور بہنوں، عموماً ہمیں مانگنے والے لوگ اچھے نہیں لگتے، مگر اللہ کا تو معاملہ ہی الگ ہے کہ اسے مانگنے والے پسند ہیں اور نہ مانگنے والوں سے وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ اور کوشش کریں کہ دعا مانگتے وقت آپ کی آنکھوں سے آنسو نکلیں، اگر آنسو نہیں نکل سکتے تو رونے والی شکل ہی بنا لیجئے۔ انشاءاللہ اللہ کریم آپ پر فضل و کرم کرے گا اور آپ کی حاجات کو اپنی وسیلے سے پورا کرے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، نیکی کی بات ہم سب کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور ناظرین، آخر میں آپ سے گزارش کہ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک انتہائی خوبصورت نام یا رحمانو کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔